अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब बखैर होंगे। मैं दुआ करता हूँ परवरदिगार आप सबको खुशहाल रखे, आबाद रखे, सरसब्ज़ व शादाब रखे। मैं आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हूँ एक नायाब अमल जिसको करने से आप इंशाअल्लाह फैज़याब हो जाएंगे और आपकी मुरादें इंशाअल्लाह पूरी हो जाएंगी। आपने थंबनेल में देखा है कि 11 रुपये सदका करना है, उसकी बरकत से इंशाअल्लाह अल्लाह आपको औलाद जैसी नेमत से नवाज देगा। और ये अमल एक बहन ने किया है जो राजस्थान की रहने वाली है। उन्होंने ये बताया है कि जो इंसान इस तरीक़े से सदका कर दे 11 रुपये का, तो फिर अल्लाह उसको अपनी रहमत से ज़रूर नवाजेगा। इससे पहले कि मैं आपके सामने ये पेश करूं, अमल बताऊं, किस तरह सदका करना है ये बताऊं, मैं गुजारिश करता हूं आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो अपनी मोहब्बत का इज़हार करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि और भी वीडियो और भी वजीफ़े आप तक पहुंचते रहें। हमारे इस चैनल पर सिर्फ आपको वजीफ़े मिलेंगे और कामयाब वजीफ़े मिलेंगे जिसको आप आसानी से कर भी सकते हैं और फ़ायदा उठा सकते हैं। नाज़रीन इकराम, औलाद ऐसी नेमत है जिसको पाने के लिए इंसान पैसे की परवाह नहीं करता, जिसको पाने के लिए इंसान बड़ी से बड़ी परेशानी को पूरा करने के लिए तैयार रहता है। कैसी मुश्किल सामने हो उसे वो मुश्किल नज़र नहीं आती, उसे सिर्फ ये नज़र आता है कि बस जिस तरह भी मिले औलाद मिल जाए। और हकीकत भी यही है, औलाद इतनी बड़ी नेमत है, अगर औलाद न हो तो इंसान की ज़िंदगी अधूरी है। ये मकान, ये बंगला, ये गाड़ी, ये बैंक बैलेंस सब बेकार है अगर औलाद नहीं है। लिहाजा औलाद का होना बहुत ज़रूरी है। अल्लाह की बारगाह में मैं दिल से दुआ करता हूँ जिन भाइयों को, जिन बहनों को औलाद नहीं है, अल्लाह अपनी रहमत से उन्हें भी औलाद अता फ़रमाए, और जिन्हें अल्लाह ने औलाद अता फ़रमाई है परवरदिगार उनके औलाद को सलामत रखे और उनकी औलाद को अपने माँ बाप का फर्माबरदार बनाए। नाज़रीन इकराम, अब आते हैं अमल की तरफ, वजीफ़े की तरफ। हमें किस तरह ये अमल करना है, किस तरह सदका करना है और किस तरह उस बहन ने सदका किया। वो कहती हैं, जो राजस्थान की रहने वाली हैं, उन्होंने बताया कि मैं बहुत परेशान थी, शादी 3 और 4 साल के दरमियान का अरसा गुजर चुका था, बहुत पैसा बर्बाद किया, जहाँ जिसने बताया वहाँ गए, बहुत सारे हकीमों से, तबीबों से, डॉक्टरों से मिले, करने कराने वालों से मिले, जिसने जो बताया वो किया, बहुत पैसा बर्बाद किया लेकिन कुछ नतीजा हासिल नहीं हुआ। लेकिन हम पैसा लुटाते रहे, वहाँ लुटाते रहे जहाँ हमें लुटाना नहीं चाहिए था, और हमने वहाँ नहीं खर्च किया जहाँ हमें खर्च करना चाहिए था। हम अपने आप को दिखाने के लिए, फ़ायदा हासिल करने के लिए डॉक्टरों पे, हकीमों पे, तबीबों पे खूब पैसा खर्च करते हैं, लेकिन हम अल्लाह की रज़ा के लिए पैसा खर्च करते हुए डरते हैं, सदका करते हुए डरते हैं। जबकि अल्लाह के महबूब ने फरमाया कि सदका बलाओं को टाल देता है, सदका मुरादों को पूरा कर देता है। सदका करने से इंसान बड़ी से बड़ी परेशानी से आसानी से गुजर जाता है, और ये भी बहुत बड़ी परेशानी है औलाद का ना होना। अगर हम अल्लाह के नाम पर सदका करें, अल्लाह की रज़ा के लिए, तो उम्मीद है सदक़े की बरकत से ये हमारी परेशानी, ये हमारी मुसीबत औलाद के ना होने की टल जाए और अल्लाह सदक़े की बरकत से साहिब औलाद बना दे। तो हमें करना क्या है नाज़रीन? हमें करना ये है कि जब ख़ातून नापाकी का याम से गुज़र रही हो तो वो ये दिल में तमन्ना कर ले, ये इरादा कर ले कि मैं 11 रुपये किसी गरीब को दूंगी, गौसे पाक के नाम पर सदका करूंगी। और जैसे ही वो पाक साफ़ हो जाए, गुस्ल कर ले, नापाकी का पाक हो जाए, तो वो किसी गरीब को, किसी फ़कीर को, जिसको उसे पता हो कि ये गरीब इंसान है, कोई अपनी बस्ती में हो या जान पहचान में हो, किसी के बच्चे को आप 11 रुपये दे दें या किसी फ़कीर को दे दें जो इस मोहताज हो, और ये दिल में तमन्ना करें, या अल्लाह अगर तूने मुझे औलाद अता फ़रमाई तो मैं 11 फ़कीरों को, 11 यतीमों को, 11 मजबूरों को, जो मतलब मोहताज होते हैं, उनको तेरी रज़ा के लिए पेट भर के खाना भी खिलाऊंगी। अगर आप ये तमन्ना कर लेंगे, ये मन्नत आप मान लेंगे और 11 रुपये आप सदका कर देंगे, उसके बाद ये करना कब है? ये करना जब है जब औरत गुस्ल से फारिग हो जाए, नापाकी के पाक साफ़ हो जाए, और जब पहली जुमेरात आए, पहली जुमेरात को ये काम करना है। और अपने घर पे कोई चीज़ बना लें, मीठे चावल बना लें या कोई भी चीज़ आप बना लें, और वो फातिहा लगवा के गौसे पाक की बच्चों में बंटवा दें।
اور اس کے ساتھ ساتھ 11 روپے کسی فقیر کو، محتاج کو، یا کسی فقیر کے بچے کو، غریب کے بچے کو دے دیں، اور دل میں یہ تمنا کر لیں کہ اگر اللہ نے اولاد سے نوازا تو ہم غریبوں کو خوب صدقہ کریں گے، جتنا کر سکتے ہیں آپ اپنے دل میں ارادہ کر لیں کہ ہم 1000 2000 یا 10,000 غریبوں کو، فقیروں کو دیں گے، یا اور یہ نیت کر لیں کہ ہم 11 فقیروں کو، 11 غریبوں کو ہم کھانا بھی کھلائیں گے، اور اچھا کھانا کھلائیں گے، ایسا کھانا کھلائیں گے جس سے ان کا دل خوش ہو جائے۔ ہم یہ نیت کر لیں اور پھر اسی رات ہم جسمانی تعلقات قائم کریں، میاں بیوی آپس میں ملاقات کریں، اور صبح کو پاک صاف ہو کر غسل کر کے فجر کی نماز پڑھیں، اور اللہ سے دعا کریں، یا اللہ جو صدقہ ہم نے کیا ہے اور جو نیت ہم نے کی ہے، ہماری نیت کے مطابق پروردگار ہمیں تو عطا فرما دے اور ہمیں اولاد کی نعمت سے مالا مال کر دے۔ اگر ہم یہ نیت کر لیتے ہیں، یہ ارادہ کر لیتے ہیں، تو اللہ کی ذات سے امید ہے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ غوث پاک کے وسیلے سے، رسول پاک کے وسیلے سے آپ کو، آپ کی مرادوں کو پورا فرما دے گا۔ اس لیے کہ وہ بہن بتاتی ہے کہ میں نے ایسے ہی کیا، میں نے صدقہ کیا 11 روپے کا، اور میں نے پھر یہ دل میں ارادہ کیا کہ اللہ نے اگر مجھے نوازا تو میں 11 فقیروں کو کھانا بھی کھلاؤں گی، اور 11 فقیروں کو میں کپڑے بھی پہناؤں گی۔ یہ اس اللہ کی بندی نے ارادہ کر لیا، نیت کر لی، منت مان لی، اور پھر رات میں اپنے شوہر سے ملاقات کی، صبح کو غسل کرنے کے بعد نماز فجر ادا کی، اور پھر بدستور اپنی زندگی کو گزارتی رہیں۔ بتاتی ہیں کہ جیسے ہی مہینہ مکمل ہوا تو مجھے احساس ہونے لگا کہ اللہ نے میری مراد پوری فرما دی، اللہ نے مجھے کوئی خوشی دے دی۔ یہ کہتی ہیں پھر بھی مجھے یقین نہیں ہوا کہ نہ جانے پتہ نہیں خوشی ملی ہے یا نہیں ملی، تو انہوں نے اپنا چیک اپ کرایا، اور جب چیک اپ کرایا تو اس میں یہ سامنے آیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی رحمت سے نواز دیا ہے، اور خوشی کی امید ہو گئی ہے، حمل ٹھہر گیا ہے۔ انہیں بہت خوشی ہوئی، اور پھر جیسے جیسے وقت بڑھتا گیا ان کی خوشی بڑھتی گئی، اور پھر انہوں نے الٹراساؤنڈ کرایا تو انہوں نے بتاتی ہیں کہ اس میں خوشی اور یہ ہوئی کہ 2 بچے اس میں ظاہر ہوئے، کہ ایک ساتھ اللہ 2 بچے عطا کر رہا ہے، 2 بچے پیٹ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہنچا دیے ہیں۔ وقت گزرتا رہا، یہ بچوں کی کیئر کرتی رہیں، ان کی تیاری کرتی رہیں، اپنی صحت کا خیال رکھا، اپنے کھانے پینے کا خیال رکھا، اور ساتھ ساتھ یہ اللہ کی رضا کے لیے نماز کی بھی پابندی کرتی رہیں، نمازیں پڑھتی رہیں، اور پھر انہوں نے غریبوں کو کھانا بھی کھلایا، غریبوں کو 11 فقیروں کو، 11 غریبوں کو کھانا کھلایا، اچھا بہترین کھانا کھلایا۔ اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں وہ خوشی کا دن دکھایا کہ ان کے بچے پیدا ہوئے، تو سبحان اللہ ایک ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے 2 بچے عطا فرمائے، اور دونوں بیٹے عطا فرمائے، جڑواں بچے، یعنی جڑواں بیٹے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں عطا فرمائے۔ تو انہوں نے اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے پھر 11 فقیروں کو، 11 غریبوں کو 1,000 روپے اللہ کے نام پہ صدقہ دیے کپڑے کے لیے، کہ لو آپ اپنی مرضی کے کپڑے بھی پہن لینا۔ سبحان اللہ، یہ جب بندہ اللہ سے لو لگاتا ہے اور اللہ سے مدد مانگتا ہے، اللہ کے نام پہ خرچ کرتا ہے، تو اللہ رب العزت صدقے کی برکت سے اس کی مرادوں کو پورا کر دیتا ہے۔ امید ہے آپ بھی اس عمل کو کریں گے اور فائدہ اٹھائیں گے۔ میں دل سے دعا کرتا ہوں پروردگار جو بہنیں، جو بھائی بے اولاد ہیں، انہیں نیک صالح اولاد عطا فرمائے۔ میں گزارش کرتا ہوں اگر آپ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور آپ کو یہ صدقہ کرنا ہے اور ہم سے دعا کرانی ہے، تو آپ اپنا نام کمنٹ باکس میں لکھ دیں، اور یہ بھی لکھ دیں آپ کہاں سے ہیں۔ میں آنے والے ویڈیو میں انشاءاللہ جن بہنوں کے نام اس میں آئیں گے ان کے لیے دعا کروں گا خصوصیت کے ساتھ کہ اللہ انہیں رسول پاک کے وسیلے سے، غوث پاک کے وسیلے سے اولاد کی نعمت سے مالا مال فرمائے۔ کیا پتہ کس کی دعا اللہ قبول فرما لے۔ میری تمنا، میرے دل کی آرزو یہی ہے کہ جو بے اولاد ہیں، اولاد کے لیے ترس رہے ہیں، پروردگار عالم ان سب کو اولاد کی نعمت سے مالا مال فرمائے، سب کے دلوں کو ٹھنڈا فرمائے، پروردگار عالم سب کو صاحب اولاد بنائے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے پروردگار ہم سب کو خوشحالی کی زندگی نصیب فرمائے۔ گزارش کرتا ہوں چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو سبسکرائب ضرور کر لیں، اپنا خیال رکھیں۔ پھر ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ، کسی اور اچھے وظیفے، اچھے عمل کے ساتھ۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔